अस्सलाम वालेकुम जी। आज थोड़ी सी मौजू से ना थोड़ी सी बात मौजू से हटके भी करेंगे और थोड़ी सी मौजू के ऊपर भी करेंगे। चलें मौजू वाली जो इंसान है वो पहले शुरू कर देते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इंशाल्लाह कुछ दिनों में हम देखेंगे कि पीएमएलएन की सदारत संभालेंगे और एक कोशिश होगी, लेकिन डेफिनेटली जो हालात हैं, जो वाक़यात हैं, जिस तरीके से एक शैतानी गिरफ्त जो उनसे है ना वो डली हुई है, तो बहुत मुश्किल है कि उस चीज़ से निकलें। एक बड़ा नुकसान जो उनसे है ना, जिसके ऊपर सब आमादा हैं कि ये करके ही रहना है। ताकतवर जो है वो आमादा है, तो जो अपने आप को समझते हैं कि हम मालिक ही इस मुल्क के हम हैं, तो अवाम तो बस हमारी रियाया है। तो हम इनको जानवर हैं, रियाया कह लो, कि जिनको चाहे बेच दें, जो तकलीफ दें, गुलाम है हमारे, कोई पूछने वाला नहीं है। तो वो बिल्कुल आमादा है। तो उसके बाद की क्या सूरत हाल होती है तो वो एक अलहदा बात है, लेकिन देखते हैं। इजी रहना है और अपने आप को पुरसुकून रखना है। बाकी अल्लाह के सुपुर्द है, कोशिश अपनी जारी रखनी है। तो देखते हैं क्या फॉल्ट्स है अंदर, उसके ऊपर हम काफ़ी डिस्कशन कर चुके। मैं कुछ दिनों से ना आपको पता है कि मैंने फ़लस्तीन का ये जो गज़ा का मामला है उसके ऊपर 2-3 वीडियोज़ में अपना जिक्र किया। तो जो जिक्र किया है वो भी एक मतलब उस लिहाज से किया है कि यार इसका मसले का हल क्या है। तो मसले का हल मैंने आपको वाकई में बताया कि मैंने 2002-3 में जो उनसे ना पहला ट्रैवल किया, जो बड़ा ट्रैवल था, यानी कि आउट ऑफ कंट्री यूरोप का ट्रैवल किया। तो उसके बाद फिर अल्लाह का शुक्र है कि मतलब बहुत ज़्यादा अल्लाह पाक ने मौका दिया, तो सब तरफ ही घूमते रहे काम के सिलसिले में। तो साथ में जब मौका मिलता था तो एक इंसान होता है ना, उसकी जिबिल्लत के अंदर, फितरत के अंदर अगर कोई चीज़ पाई जाती है ना तो वो स्पेयर टाइम में वही कुछ करता है। तो मैं मतलब हमेशा जो है ना आइडियाज़ ढूंढता रहता था, मार्केटों में घूमता रहता था, और यानी कि अंदर भी अगर बैठना है तो फिर वो सर्च करनी है, तो इस टाइप का शौक रहता था। ये भी करते थे और वक्त भी ज़ाया करते थे, जिसका अफसोस भी है। अच्छा, बहरहाल 2002-3 के अंदर ना, जब मैं पहला मेरा विजिट हुआ ना यूरोप का, अब मैं बात कर रहा हूँ, अब जहन में रखना गज़ा की, फ़लस्तीन की, मुसलमानों के साथ जो सलूक हो रहा है, इसके ऊपर मैं बात करने लगा हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट बात। तो मुझे ना पेरिस में ना मुख्तलिफ पिगाल और ये जो एरियाज़ हैं आगे पीछे, मैं यहाँ पे घूमता था, पाकिस्तान लिखा हुआ होता था जगह जगह पे। तो हाथ से भी लिखा हुआ होता था, पर्चियाँ लगी हुई होती थी, पाकिस्तान पाकिस्तान। मुझे समझ नहीं आई, मैंने कहा शायद ये पाकिस्तानियों से मोहतात रहना, ये कुछ ऐसा चक्कर है क्या। फिर बहरहाल गौर से देखा तो जो कपड़े की दुकानें थी ना, उसके अंदर जो प्रोडक्ट्स थी, स्पेशली जो लॉन थी, वो पाकिस्तानी बहुत मशहूर थी। 2002, 3, 4, 5 में जो चक्कर लगाया है ना, तो मुसलसल ये देखता रहा हूँ कि यूरोप में ना जगह जगह पे कपड़ों की दुकानों पे स्पेशली पाकिस्तान लिखा हुआ होता था, छोटा कहीं पे ना कहीं पे। इतनी आला म्यार की जो लॉन का जो कपड़ा है ना, लॉन, वो कहीं भी दुनिया में नहीं मिलता था। अब आ गए हैं, लेकिन अभी भी पाकिस्तान जो है ना बड़ी महारत रखता है कपड़े के मामले में। तो वो चीज़ मैंने देखी, तो फिर मतलब जानने पर पता लगा कि ये पाकिस्तान का कपड़ा है, तो बताते हैं कि ये पाकिस्तान का, यानी कि एक वैल्यू अट्रैक्ट करती है। अब मेडिसिन के अंदर इसराइली मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त आ गए हैं, अमेरिकन मेडिसिन बहुत आ गए हैं, जर्मन मेडिसिन का देखें कमाल है। इसी तरीके से अगर आप देखें तो एक जो कपड़ा है सूटिंग गाउन, मैंने अमेरिका में मैं एक स्टोर पर गया बड़े, तो वो जो जेंट्स फैब्रिक है ना उसके ऊपर, तो वहाँ पे मैंने देखा कि एक बड़ा वीआईपी एरिया, यानी कि बहुत कम होता है यहाँ पे कि कुर्सियाँ लगी हुई हों शोरूम्स में ना, तो वहाँ पे कुर्सियाँ लगी हुई हैं और वहाँ पे मतलब जो है ना लॉरेंसपुर का कपड़ा और ये रखा हुआ, पाकिस्तानी ब्रांड्स रखे हुए और कुछ और रखे हुए, स्पेनिश ब्रांड थे। तो दिमाग ने ना इस बात को काम किया कि जब आपकी क्वालिटी हाई है ना, तो कोई दुश्मनी किसी काम नहीं आती। जब आपकी माँ बीमार है, बच्चा बीमार है, आपका बाप बीमार है, आप कहते हैं मैं बेस्ट मेडिसिन लेके आऊँ। वो यहूदी बनाता है, वो हिंदू बनाता है, वो मुसलमान बनाता है, वो कोई मजहब का, बेशक वो लादीन ही क्यों ना हो, वो आप कहेंगे एक बेस्ट मेडिसिन मुझे चाहिए। जब किसी का बच्चा सर्दी में ठिठर रहा होता है ना,
اور وہ جنگل میں جو لوگ زندگی بسر کرتے ہیں ان کو لکڑی جلانی ہوتی ہے. تو یہ میگما فورسٹ جو ہے نا اس کی وہ کچھ نہیں کر سکتے. وہ بشیز کٹھی کر لیتے ہیں, وہ کچھ کر لیتے ہیں, نہیں ملتی تو وہ درخت کاٹ دیتے ہیں اور پھر وہ لکڑی حاصل کرتے ہیں. پوری دنیا نے اس کے سلوشنز نکال لی ہیں, پاکستان ابھی تک وہیں پہ بیٹھا ہوا ہے. بات کو سمجھنا اب آپ. پھر ہم نے دیکھا کہ جناب مختلف جگہوں پہ نا, یعنی کہ سٹورز میں جاتے تھے تو بنیان اور یہ ساکس وغیرہ جو تھے نا یہ پاکستانی ملتے تھے. اور بڑے بڑے سٹورز میں, امریکن سٹورز میں, یورپین سٹورز میں یہ ملتے تھے. تو ان کو کیا نفرت کرتے ہیں ایک طرف پاکستانیوں سے, دوسری طرف جو انسان ہے وہ پاکستانی جو ہائی کوالٹی چیز ہوتی ہے نا وہ بکتی ہے. پاکستان کے اندر آپ دیکھیں, یہ میں فلسطین اور غزہ پہ بات کر رہا ہوں, پاکستان کے اندر اور دنیا میں بہت ساری جگہوں پہ یہودی پروڈکٹ کے اوپر آپ نے پابندی لگا دی ہے. پابندی سے مراد یہ ہے کہ خود ساختہ پابندی ہے کہ بھئی ہم بائیکاٹ کر دیے. یہ بالکل ایسی ہی بات ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایک ٹانگ پہ کھڑا کر لیں یا شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. پہلے بھی یہی بات کی تھی, دوبارہ دہراتا ہوں, پاکستان کے اندر یہ جو سافٹ ویئر بک رہا ہے نا, سافٹ ویئر کہہ رہا ہوں, سافٹ ڈرنک جو بک رہا ہے, آپ مجھے بتائیں کہ میں 3 زندگی کے اندر نا ایسے موقع آئے کہ میرے سامنے پاکستانی 3 برانڈز جو ان سے نا متعارف ہوئے اور میں تینوں لے کر آیا اور بڑے شوق سے لے کے آیا کہ یار یہ پاکستانی برانڈ آ گیا, یہ اس بیکری نے لانچ کیا, یہ اس کمپنی نے لانچ کیا, یہ اس کمپنی نے لانچ کیا. 1 مہینہ تک تو لاتے رہے, اس کے بعد اس کی کوالٹی اتنی کم ہوئی کہ فارغ ہو گئی. اور جب سٹارٹ ہوئی تھی تو وہ بالکل جو انسان جو آپ کہہ لیں کہ انٹرنیشنل برانڈز ہیں نا ان کے برابر تھی یا اس سے تھوڑی سی اوپر ہی تھی. وہ کیوں نیچے ہوئی؟ مطلب یہ ہے اصل. بنا سکتے ہیں جس دن یہ عقل آ گئی نا کہ ہم نے اس برانڈ کو پینا ہے کہ جس برانڈ کی ہائی کوالٹی ہوگی. حالانکہ وہ پاکستانی برانڈ اگر لیٹ سپوز 100 روپے کی ایک بوٹل مل رہی ہے نا انٹرنیشنل برانڈ کی, اور 120 کی پاکستانی برانڈ جو انسان 130 کی بھی بنا لینا پاکستانی برانڈ اور وہ کوالٹی میں اس سے ہائی ہو, تو سب پریفر کریں گے اس کو. مور دین, سب سے مراد یہی ہوتی ہے مور دین 70-80%, یہی سند ہوتی ہے نا, سب پریفر کریں گے. حالانکہ میں یہ بات جانتا ہوں اور کاروباری آدمی ہوں کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ کمپٹیشن پر آ جائیں اور اس کے بعد جو انسان آپ یہ سب کچھ کریں تو آپ کی جو کاسٹ ویلیو ہے اس کے اندر کیا فرق ہوگا. آپ کا پروفٹ مارجن تھوڑا سا کم ہوگا لیکن آپ اس کوالٹی سے بہتر کر لیں گے. پھر آپ دیکھیں, یعنی کہ وہ سافٹ ڈرنک جو ہم اپنے گھروں میں لاتے ہیں انٹرنیشنل کمپنیوں کا ہے, اسرائیلی کمپنیوں کا ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کی کوالٹی میں اور یورپ کی کوالٹی میں اور مڈل ایسٹ کی کوالٹی میں اور ایک ہی برانڈ ہوگا. اس میں فرق دیکھیں, زمین و آسمان کا فرق ہے. وہ اتنا ہی دے رہے ہیں جتنا پاکستان کے اندر تھوڑا سا بہتر ہے. پاکستانی سافٹ ڈرنک سے وہ تھوڑا سا بہتر ہے, یعنی کہ اپنی اوقات پہ رکھا ہوا ہے انہوں نے. ہم لوگوں کی اوقات پہ ہم لوگوں کو رکھا ہوا ہے. یہ ایک علیحدہ موضوع ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ کیا ساری چل رہی ہے. پاکستانیوں کو یہ ایک ٹانگ پہ کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستانیوں کو بطور آپ سمجھ لیں کہ ایک سسٹم بنانا ہوگا اور پھر اس کے بعد یہ ساری سب کچھ آزاد ہو جائے گا. دنیا کے اندر آپ اپنا کام نام بنا لیں گے, سب کچھ کر لیں گے, پوری دنیا آپ کو مانے گی, آپ کی چیزیں بکنا شروع ہو جائیں گی. یہاں تو جہنم بنایا ہوا ہے اور پوری پلاننگ کے ساتھ بنایا ہوا ہے اور صرف اپنے مال کے مفاد کے لیے. کوئی ڈپارٹمنٹ, کوئی ادارہ, مال کا مفاد ہے. تو یہ ہے غزہ کی اصل کہانی. کسی کی جرت ہے تو آپ دیکھیں کہ میں اس کے اندر میں نے ابھی تک یہ نیگیٹو بات کی, اگلے اس میں پازیٹیو بات کروں گا, اگلے ولاگ میں میں پازیٹیو بات کروں گا. تو بہت شکریہ جی, ساتھ ہی نیکسٹ ولاگ شروع کریں گے.